हश्र में मुझसे पूछा खुदा ने अगर ये बता ऐ गुनहगार क्या चाहिए। अर्ज कर दूंगा तेरी अता की कसम मुस्तफा चाहिए मुस्तफा चाहिए मेरी आरज़ू मोहम्मद मेरी जुस्तुजो मदीना मेरी आरज़ू मोहम्मद मेरी जुस्तुजो। इससे पहले कि नात पढ़ूं मैं थोड़ा बता दूं ताकि आप भी एहतियात करें, ये नात जो पढ़ते हैं उसका जो पहला मिसरा है इसको ना पढ़े क्योंकि ये इसमें थोड़ी सी तनकीज का पहलू आता है नबी की शान में। उसका मिसरा है न करीम का तसव्वुर न ख्याल तूर सीना मेरी आरज़ू मोहम्मद मेरी जुस्तजू मदीना। बेशक आका करीम अलैहिस्सलाम तब इमामुल अंबिया हैं हबीब खुदा हैं उनकी तारीफ होनी चाहिए इतनी हो कि हम खत्म हो जाएं तारीफ खत्म ना हो और हम खत्म हो जाएंगे तारीफ खत्म नहीं होगी। लेकिन ये जो अंदाज बाद का होता है जिसमें थोड़ा सा पहलू हो जाता है नक्स का दूसरे अंबिया की तो ऐसे अशआर नहीं पढ़ने चाहिए इसलिए मैं ये मिसरा नहीं पढ़ता और आप भी ना पढ़ा करें बल्कि इसी तरह पढ़ लिया करें कि मेरी आरज़ू मोहम्मद मेरी जुस्तुजो मदीना मेरी आरज़ू मोहम्मद मेरी जुस्तुजो। किस किस की आरज़ू है ये किस किस की जुस्तुजू है ये सब मिलके बोलो मेरी आरज़ू मोहम्मद मेरी जुस्तुजो। मैं मरीज़े मुस्तफा हूँ मुझे छेड़ो ना तबीबो मैं मरीज़े मुस्तफा हूँ मुझे छेड़ो ना तबीबो मेरी जिंदगी जो चाहो मेरी जिंदगी जो चाहो मुझे ले चलो मदीना मेरी जिंदगी जो चाहो मुझे ले चलो मदीना मेरी आरज़ू मोहम्मद मेरी जुस्तुजो। मैं गदाए मुस्तफा हूँ मेरी अजमत न पूछो मैं गदाए मुस्तफा हूँ मेरी अजमत न पूछो मुझे देख कर जहन्नुम को भी आ गया पसीना मुझे देख कर जहन्नुम को भी आ गया पसीना। रिवायत में आता है कि जब पुल सिरात से जहन्नम के ऊपर पुल होगा जब कोई मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी गुलाम गुजरेगा तो जहन्नम चिल्लाएगी कि जल्दी से गुजर जा कि तेरे गुजरने से मेरी आग ठंडी हो रही है। मैं गदाए मुस्तफा हूँ मेरी अजमत न पूछो मुझे देख कर जगलों को भी आ गया पसीना मेरी आरज़ू मोहम्मद मेरी जुस्तुजो मदीना मेरी आरज़ू मोहम्मद मेरी जुस्तुजो मदीना। और मुझे दुश्मनों न छेड़ो मेरा है कोई जहां में मुझे दुश्मनों
نہ چھیڑو میرا غیر کوئی جگہ میں ابھی پکار لوں گا پکار لوں گا نہیں دور وہ مدینہ میں ابھی پکار لوں گا نہیں دور وہ مدینہ میری یار سو بجز اس کے زندگی میں نہیں اور کچھ تمنا بجز اس کے زندگی میں نہیں اور کچھ تمنا مجھے موت بھی جو آئے مجھے موت بھی جو آئے تو ہو سامنے مدینہ مجھے موت جو آئے تو ہو سامنے مدینہ میری آرزو محمد میری جستجو انہی دونوں منزلوں کی میں حدوں میں کاش کھو جاؤں انہی دونوں منزلوں کی میں حدوں میں کاش کھو جاؤں کبھی روبرو ہو کعبہ کبھی روبرو ہو کعبہ کبھی سامنے مدینہ کبھی روب برو گو کعبہ مدینہ میری آرزو محمد میری جستجو انہی دونوں من حدوں میں کاش کھو جاؤں کبھی روبرو ہو کعبہ کعبہ کبھی سامنے مدینہ میری یار زو محمد میری جستجو مدینہ اور میرے ڈوبنے میں باقی نہ کوئی کسر رہی تھی میرے ڈوبنے میں باقی نہ کوئی کسر رہی تھی کہا المدد محمد کہا المدد محمد تو ابھر گیا سفینہ کہا المدد تو ابھر گیا سفینہ میری آرزو محمد میری جستجو مدینہ میری آرزو محمد میری جستجو تو کبھی اے شکیل دل سے نہ مٹے خیال احمد یہ پیغام ہے پیغام سب کبھی اے شکیل دل سے نہ مٹے خیال احمد اسی آرزو میں مرنا اسی آرزو میں مرنا اسی آرزو میں جینا میری یار بابا سے بلند کہہ دے میری یار مدینہ